बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पंजाब हुकूमत का बड़ा अहम कारनामा और विरासती सर्टिफिकेट के हवाले से जो पंजाब हुकूमत ने पंजाब के 36 अजला में सहूलत दी है पंजाब के लोगों को, वो इंतहाई काबिल तारीफ़ है। और अब कैसे सर्टिफिकेट मिलेगा, अगर किसी बुज़ुर्ग की डेथ हो जाती है उसकी फ़ैमिली विरासती इंतकाल कैसे करवाएगी, उसकी विरासत कैसे अपने नाम पर ट्रांसफ़र करवाएगी, बड़ी अहम डिटेल्स हैं। साथ हम बात करेंगे जो उमर अकमल जो पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं उन पर हमला हुआ था और आज उन्होंने एक सेशन जज को दरख्वास्त दी है और अपने ही मजिस्ट्रेट पर जिसके पास केस पेंडिंग था उमर अकमल का, उमर अकमल ने उस मजिस्ट्रेट पर इंतहाई संगीन इल्ज़ामात लगा दिए हैं। मामला क्या है और सेशन जज साहब को क्या दरख्वास्त दी गई है और कैसे अब उमर अकमल पहले पीसीबी के साथ लड़ते रहे, फिर अपने फैंस के साथ लड़े और अब वो अदालतों के साथ भी उन्होंने लड़ाई शुरू कर दी है, वो क्या मामला है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो विरासती डिजिटल सर्टिफिकेट का इजरा है पंजाब हुकूमत की तरफ से अब ये ऐलान किया गया है कि जब भी किसी बुज़ुर्ग की डेथ होती थी, पहले मैं आपको जो तरीक़ाकार चलता आ रहा है वो ये था कि किसी की डेथ होती थी तो उसके जो लीगल लेयर्स हैं, जो कानूनी वारसीन हैं, वो अदालत में अप्लाई करते थे, लीगल लेयर्स का डिक्लेरेशन का एक सूट फाइल करते थे, या वो अगर कोई ऐसी चीज़ थी जो मूवेबल प्रॉपर्टी है या कोई कैश था किसी बैंक में कोई अकाउंट में, तो सक्सेशन सर्टिफिकेट लेते थे। ये दो इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए वो जाते थे, डिक्लेरेशन का दावा फाइल करते थे, जबकि दूसरी तरफ जो मूवेबल प्रॉपर्टी थी उसके लिए सक्सेशन सर्टिफिकेट हुआ करता था। तो वो अदालतों में जाते थे, वकला को फीसें देते थे, 3-3 4-4 माह लग जाते थे और इंतहाई शरीफ लोग वो अदालतों के धक्के खाते थे। अब हुकूमत पंजाब ने, और ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का इनिशिएटिव था और वो ये समझते थे कि जो विरासत है उसमें अगर यतीम बच्चियां हैं, यतीम बच्चे हैं, बेवाएँ हैं, वो धक्के खाती हैं अदालतों की और फिर उसके बाद वो मुख्तलिफ़ इदारों में जाती हैं और वो विरासत अपने नाम करवाने के लिए उनको इतना जलील होना पड़ता है। तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये इनिशिएटिव लिया था और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद में भी इसका इफ्तिताह किया और अब पंजाब में भी इसके ऊपर काम शुरू हो गया है। और उस्मान बुज़दार की तरफ से जो स्टेटमेंट सामने आई है, उन्होंने कहा है कि आज से यानी 15 जुलाई से पंजाब के तमाम 36 अजला में नादरा के ज़रिए डिजिटल विरासती सर्टिफिकेट्स का इजरा शुरू कर दिया गया है। उनका कहना है कि अब विरासत के कानूनी हकदार अदालतों से रजू किए बगैर नादरा से 15 दिन में बासानी सर्टिफिकेट हासिल कर सकेंगे और अदालती निज़ाम पर गैर ज़रूरी बोझ भी कम होगा। पहले नादरा एक FRC जारी करता था जिसको फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कहते हैं, अब उसी नौइयत का एक सर्टिफिकेट होगा। और क्योंकि जो जिन फैमिलीज़ का नादरा में रिकॉर्ड होता है, इसमें एक मसला ज़रूर आएगा कि जैसे पंजाब में जो बैकवर्ड इलाके हैं वहाँ पर आज भी जो फ़ीमेल्स हैं उनके शनाख्ती कार्ड बनवाने का रिवाज बहुत कम है और जो फ़ीमेल्स हैं उनके शनाख्ती कार्ड नहीं होते, तो क्योंकि उनका रिकॉर्ड नादरा के पास नहीं होगा तो वहाँ पर इशू ज़रूर आएगा। लेकिन जो मेजॉरिटी है, मैक्सिमम जो एरियाज़ हैं जहाँ पर फैमिली के हर मेंबर का अगर बच्चे हैं तो उनका बेफाम होगा, अगर बड़े हैं तो उनका शनाख्ती कार्ड होगा, तो नादरा के पास उनका रिकॉर्ड होता है और वो माँ बाप से जो चीज़ें हैं वो सामने आ जाती हैं। अब तो ऑनलाइन है सारा कुछ, तो उस पर वो रिकॉर्ड सामने आ जाएगा और उस पर वो सर्टिफिकेट जारी करेंगे कि ये जो मरने वाला था इसके जो बच्चे हैं या इनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं, बीवी कौन है। अब जब निकाह होता है तो निकाह भी रजिस्टर होता है नादरा के पास, तो नादरा के पास मियाँ बीवी का भी रिकॉर्ड होता है। बच्चे हैं तो बच्चों का भी जो रिकॉर्ड है, जो सर्टिफिकेट है जिसको बेफाम कहते हैं, वो भी नादरा जारी करता है। और साथ जो जब बच्चे बड़े हों तो उनके शनाख्ती कार्ड भी नादरा के पास होते हैं, तो नादरा के पास सारे डॉक्यूमेंट्स मौजूद होते हैं या उनके पास जो डिटेल्स हैं वो मौजूद होती हैं, तो वो उस हिसाब से सर्टिफिकेट जारी करेंगे और वो सर्टिफिकेट ला के मुतलका बैंक है या इदारा है, LDA है, कोई रेवेन्यू अथॉरिटी है, पटवारी है, उसके पास लेकर जाएंगे तो वो उसको देखकर उस पर अमल दरामद करवाने का वो ज़िम्मेदार होगा। अब असल चीज़ है कि नादरा सर्टिफिकेट के बाद वो उस पर अमल दरामद शुरू हो और जो आगे हमारे रेवेन्यू हुकाम हैं, जो तहसीलदार है, सब रजिस्ट्रार है या पटवारी है, वो उसके ऊपर अमल दरामद करवाए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा वहाँ लोगों को जलील करते हैं और लोग वहाँ पर रुल जाते हैं एक तरह से और वो चक्कर लगाते रहते हैं। दूसरी तरफ जो मामला है वो है जुडिशल मजिस्ट्रेट पर अदम एतमाद किया है उमर अकमल ने। उमर अकमल ने सेशन जज लाहौर के पास एक दरख्वास्त फ़ाइल की है और उस दरख्वास्त जो दायर की गई उसमें कहा गया है
کہ یہ جو میرا کیس ہے اس کو کسی دوسرے جج کے پاس منتقل کیا جائے۔ عمر اکمل نے کہا ہے کہ جوڈیشل مجسٹریٹ نے ملزمان کی درخواست ضمانت پر جانبداری کا مظاہرہ کیا اور انہیں ریلیف فراہم کیا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ جوڈیشل مجسٹریٹ ملزموں کی طرفداری کر کے مدعی فریق کے خلاف سخت رویہ اختیار کر رہے ہیں، اور عدالت میں بھی مدعی عمر اکمل کے ساتھ انتہائی سخت رویہ تھا جوڈیشل مجسٹریٹ کا۔ اس وجہ سے ہمیں اعتماد نہیں رہا اس مجسٹریٹ پر، اور اس کا جو کیس ہے وہ کہیں کسی اور کو ٹرانسفر کیا جائے۔ عمر اکمل نے سیشن کورٹ میں دائر درخواست میں یہ موقف اختیار کیا کہ آئین ہر شہری کو منصفانہ سماعت کا حق دیتا ہے، جو فیئر ٹرائل ہے، آرٹیکل 10A کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، اس کا حوالہ دیا، اور اس میں کہا کہ اور کسی کو بھی اس کے بنیادی حقوق سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے معزز جو سیشن جج ہیں ان سے استدعا کی کہ وہ حملہ کیس کو دوسری عدالت میں منتقل کرنے کا حکم جاری کریں۔ واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ 10 جولائی کو عمر اکمل کے گھر کے باہر 3 نوجوانوں نے ہنگامہ آرائی کی تھی۔ پولیس نے سابق وکٹ کیپر کی شکایت پر 2 افراد کو گرفتار کیا تھا، جن میں سے ایک برطانوی شہری بھی تھا۔ پولیس نے عمر اکمل کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا، جس میں ہنگامہ اور جو وہاں پر توڑ پھوڑ ہے یا تشدد ہے اس کی دفعات شامل کی گئی تھیں۔ عمر اکمل نے موقف اختیار کیا تھا کہ 3 مسلح افراد نے انہیں قتل کرنے کی دھمکیاں دیتے ہوئے ان کے اوپر حملہ کیا۔ شیخ علی اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہمارے گھر میں داخل ہوا اور گھر والوں پر بھی تشدد کیا۔ دوسری طرف جو موقف سامنے آیا ان ملزمان کا جن کی ضمانت دی جوڈیشل مجسٹریٹ نے، اور جب اس طرح کا کوئی واقعہ ہو تو ہمیشہ اس میں قصور میں نہیں سمجھتا کہ جوڈیشل مجسٹریٹ کا ہے۔ اگر تو بے لیبل اوفینسز ہیں تو بے لیبل اوفینسز میں انہوں نے ویسے بھی ضمانت دینی ہوتی ہے۔ دوسرا معاملہ یہ ہے کہ جو اس میں ملزم پارٹی ہے ان کا یہ موقف ہے کہ ہم فین ہیں، ہم عمر اکمل کے پاس گئے تھے اور ہم ان کے ساتھ ایک پکچر بنوانا چاہتے تھے، ہم ان کے ساتھ ایک ویڈیو بنوانا چاہتے تھے، ٹک ٹاک پر لگانی ہوگی یا جو بھی تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ایک سیلفی لینی تھی، اس مقصد کے لیے ہم عمر اکمل کے گھر کے باہر گئے، ہم نے ان کو باہر آنے کے لیے ریکویسٹ کی، لیکن انہوں نے آتے ہی ہمارے اوپر تشدد شروع کر دی اور بدتمیزی شروع کی، جہاں سے یہ لڑائی شروع ہوئی، اور انہوں نے بھی درخواست دی ہوئی ہے عمر اکمل کے خلاف۔ اب معاملہ صرف یہ ہے کہ کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا، اگر وہ ایک سیلیبریٹی ہیں اور آپ جائیں اس کے گھر کے باہر اور آپ اس کو بلائیں کہ وہ باہر آئے اور آپ کو سیلفی دے، تو ہر بندے کی اپنی ایک پرائیویٹ لائف ہے، اور اگر تو آپ کو کہیں پر پبلک جو پلیسز ہیں وہاں پر مل جاتے ہیں، آپ ریکویسٹ کریں، اور ریکویسٹ کرنے کے بعد آپ سیلفی جو بھی لینا چاہتے ہیں آپ کر لیں، لیکن اس طریقے سے کسی کے گھر جانا، پھر وہاں پر ہنگامہ کرنا، پھر بدتمیزی کرنا، پھر لڑائی کرنا، پھر تشدد کرنا، اور عمر اکمل جو کہتے ہیں کہ ان کے گھر والوں پر بھی تشدد کیا گیا، یہ انتہائی شرمناک ہے اور قابل مذمت ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہماری عدالتوں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ جس طریقے سے عمر اکمل کا رویہ ہے وہ تو ہے ہی، لیکن اس کے حوالے سے بڑا سخت رویہ اپنایا جا رہا ہے ہماری عدالتوں کی طرف سے، اور جو جیسے PCB نے کیا، تو یہ چیزیں بھی نہیں ہونی چاہیے، اور ہمیں معاملات کو بہتر طریقے سے دیکھنا ہوگا تاکہ یہ معاملات اچھے طریقے سے حل ہو سکیں۔ اب یہ ٹرانسفر اپلیکیشن ہے سیشن جج کو دی گئی ہے، اس پر مخالف پارٹی کو نوٹس کیا گیا ہے۔ سیشن جج دونوں پارٹیوں کو سننے کے بعد ڈیسائیڈ کریں گے کہ آیا یہ مقدمہ اس جوڈیشل مجسٹریٹ سے کسی اور کو منتقل کیا جانا ہے یا نہیں کیا جانا۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔